अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब प्यारे सिस्टर? इंशाअल्लाह खैर के साथ होंगी। तो आज जो है हम अपना लेसन पढ़ने वाले हैं आयत 32। तो स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो देखें, कल हमने क्या पढ़ा था? कल हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के सामने जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जो है पेश किया था कि उनके नाम बताऊं, किनके जो चीज़ें उन्होंने उन्हें बताई हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, है ना। तो फ़रिश्तों से कहा गया था कि इन चीज़ों के नाम बताओ अगर तुम सच्चे हो। ठीक है, अब आगे आयत में जो है फ़रिश्ते जो हैं इकरार करते हैं कि जो अल्लाह ताला हम वही जानते हैं जो आपने हमें सिखाया है। ठीक है, तो देखते हैं आयत 32। क़ालू, उन्होंने कहा, सुब्हानका, तू पाक है। क़ालू, उन्होंने कहा, सुब्हानका, तू पाक है। ला, नहीं, इल्मा, इल्म, लना, हमें, लना यानी कि हमें, इल्ला, मगर, माँ, जो, अल्लमतना, तूने हमें सिखाया। अल्लमतना यानी सिखाया। अल्लमतना, तूने हमें सिखाया। इन्नका, बेशक तू, अंता, तू, देखें यहाँ फोर्स लगाई जा रही है। इन्नका यानी बेशक तू, और फिर अंता, तू, अलीमु, जानने वाला है, हकीम और हिकमत वाला है। अब देखिए यहाँ क्या कहा जा रहा है। मैंने आपको अभी बताया कि जो है पहले जो है अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और इन्हें तमाम चीज़ों के नाम सिखाए। फिर अल्लाह ताला उन चीज़ों को फ़रिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया अगर तुम सच्चे हो तो मुझे इनके नाम बताओ। अब फ़रिश्ते जो हैं उनके नाम नहीं बता सके, तो अब इस आयत में फिर आजिज़ से वे अर्ज़ करते हैं, ए अल्लाह, हम वो जानते हैं जो तूने हमें सिखाया है। इससे ये सबक मिलता है इल्म का असल ज़रिया जो है अल्लाह ताला ही है। फिर देखें, अल्लाह हर चीज़ को जानने वाला है, चाहे वो ज़ाहिर हो या छुपी हुई हो, और अल्लाह के हर काम में जो है हिकमत है, चाहे वो हमें समझ आए या ना आए। देखें यहाँ पे अलीम और हकीम दो वर्ड यूज़ हो रहे हैं। ये अल्लाह ताला की जो है सिफत के बारे में बता रहे हैं कि वो बेहतर जानता है ना, और उसका हर काम जो है हिकमत से भरा हुआ होता है। अब देखें, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इल्म की वजह से जो है फ़रिश्तों पर फजीलत मिली। ये इल्म की जो है फजीलत को बयान करता है। ठीक है, ये जो आयत है ये इल्म की फजीलत को बयान करती है। इससे पहली आयतें भी इल्म का बारे में बहुत ज़्यादा जिक्र किया जा रहा है इन आयतों में। अब देखें, और साथ में इंसान जो है जितना भी इल्म हासिल करे वो अल्लाह के इल्म के सामने कुछ भी नहीं है ना। हमें हर वक्त अल्लाह ताला से इल्म के लिए दुआ करनी चाहिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा। ठीक है, और देखें फ़रिश्तों की जो गुफ्तगू का अंदाज़ है वो हमें बता रहा है कि अल्लाह ताला के साथ किस तरह बात करनी चाहिए, किस कदर अदब से, आजिज़ी से और एहतराम से हमें बात करनी चाहिए। अब आयत 33 देखते हैं। देखिए, फिर कहा जा रहा है, क़ाला, उसने फरमाया, या आदम, या यानी कि ए आदम, आदम, या आदम, ए आदम, अम्बी, उन्हें बताओ, उन्हें किन्हें? फ़रिश्तों को, बे अस्माइहिम, उनके नाम। मैंने आपको बताया था यहाँ पे अस्मा जो है सिर्फ नाम के लिए नहीं आया। यहाँ पे किस चीज़ों के नाम है? बहुत सारी चीज़ों के नाम है, वो अल्लाह ही जानता है। लेकिन मुफस्सिरीन के मुताबिक जो है वे थे, मखलूक थी, और साथ ही साथ जो है एनिमल्स थे, प्लांट्स थे, ये चीज़ें वगैरह थी। ठीक है, अब देखें, क़ौला, उसने फरमाया, या आदम, आदमु, ए आदम, अम्बी, उन्हें बताओ, बे अस्माइहिम, उनके नाम। फलम्मा, फातो, लम्मा, जब, अम्बाअहुम, उसने उन्हें बताया। किसने? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, बे अस्माइहिम, उनके नाम। ठीक है, चीज़ों के नाम किसे बताए? फ़रिश्तों को। क़ौला, उसने फरमाया। किसने फरमाया? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। अलम, क्या नहीं, अकुल, मैंने कहा, लकुम, तुम्हें, इन्नी, के मैं, आलमू, जानता हूँ, गैबा, छुपी हुई बातों को, गैब यानी कि छुपी हुई बात, गैब यानी छुपा हुआ, गैबा, छुपी हुई बातों को, अस्समावाती, आसमान की, अस्समावात जो है जमा है आसमान की। ठीक है, समावात की जमा, अस्समावाती, आसमान की, वा, और अर्ज़ी, ज़मीन की, वा, और आलमू, मैं जानता हूँ, माँ, जो, तुबदूना, तुम जाहिर करते हो, तुबदूना यानी जाहिर करना, वा, और माँ, जो, तुम तक्तुमून, छुपाते हो। अब देखें, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम नाम सिखाए, फिर उन्हें फ़रिश्तों के सामने किया ताकि उनकी फ़जीलत जो है वाज़ेह हो। ठीक है, फिर अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं
اے آدم انہیں ان چیزوں کے نام بتاؤ. جب حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں نام بتا دیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میں آسمان اور زمین کے چھپے ہوئے راز کو جانتا ہوں, اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو میں وہ بھی جانتا ہوں, میں سب کچھ جانتا ہوں. ٹھیک ہے, اب دیکھیں یہاں کہا گیا ہے کہ ان کے نام بتاؤ, یعنی یہ ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو نہ صرف نام یاد تھے بلکہ وہ بیان بھی کر سکتے تھے, انہیں بیان کرنے کی صلاحیت بھی جو ہے دی گئی تھی. ٹھیک ہے, پھر انہوں نے بیان کیا اور فرشتے جو ہے حیران رہ گئے. پھر آگے اللہ نے کہا میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے, اور جو یہ جو ہے فرشتوں کو ایک یاد دلایا جا رہا ہے کہ میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ جو تم چیزیں جو ہے ظاہر کرتے ہو اور جو چیزیں تم چھپاتے ہو. اب یہاں کیوں کیا کہا گیا زمین کی چھپی ہوئی باتیں جانتا ہوں. یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ تم نے ظاہر کیا, کیا ظاہر کیا, وہ سوال کہا جا رہا ہے یہاں پہ. ظاہری بات جو ہے وہ سوال ہے, کیا تو زمین میں ایسا خلیفہ بنائے گا جو فساد کریں گے, فرشتوں نے آیت اس میں کہا تھا, ہے نا. پھر یہ جو ہے کہا گیا کہ جو تم چھپاتے ہو میں وہ بھی جانتا ہوں. تو مفسرین کے مطابق جو ہے اس کا اشارہ ابلیس کی نیت کی طرف تھا, جو ہے جس نے اس وقت کچھ ظاہر نہیں کیا, بعد میں انکار کیا اور تکبر کیا. پھر آیت 34 دیکھتے ہیں, اس میں کہا جا رہا ہے وا اور از جب قلنا ہم نے کہا للملائکتی فرشتوں کو, للملائکتی فرشتوں کو اسجدو سجدہ کرو, اسجدو سجدہ کرو, لی آدما آدم کو, آدم علیہ السلام کو, فسجدو تو سب نے سجدہ کیا, یعنی تو انہوں نے سجدہ کیا, الا سوائے ابلیسا ابلیس کے, ٹھیک ہے, شیطان کے, آبا ابا یعنی اس نے انکار کیا, ابا یعنی انکار کرنا یا نافرمانی کرنا, واستکبرا اور تکبر کیا, وا یعنی کہ اور, استکبرا یعنی تکبر کیا, وا اور کانا ہو گیا, من سے الکافرین کافروں میں سے. دیکھیں یہاں سجدے کا حکم ہے, تمام فرشتوں کو دیا گیا ہے, اور یہ ٹھیک ہے یہاں سجدہ عبادت کا نہیں ہے بلکہ تعظیم کا سجدہ تھا. ٹھیک ہے, یعنی جو اس وقت جائز تھا. ٹھیک ہے, سجدے کا مطلب تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو بطور خلیفہ اللہ کی مخلوق میں اعلیٰ مقام دیا گیا ہے اور فرشتوں کو یہ مقام تسلیم کرنے کا حکم ملا ہے, تو وہ سجدہ کیا کہلائے گا, وہ سجدہ تعظیم کہلائے گا. ٹھیک ہے, اب دیکھیں فرشتوں نے اللہ کو کا حکم جو ہے وہ مانا اور فوراً سجدہ کیا, یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت کو قبول کیا, سوائے ابلیس کے. ٹھیک ہے, میں نے جب آپ کو آیت 30 پڑھائی تھی تو بتایا تھا کہ ابلیس فرشتہ نہیں تھا بلکہ جنات تھا. ٹھیک ہے, اس کا ذکر سورہ کہف میں آیت 50 میں آیا ہے, مگر وہ بہت عبادت کرتا تھا, ہے نا, وہ بہت عبادت گزار تھا, اس لیے جو ہے فرشتوں کی مجلس میں اسے شامل کر لیا گیا. تو جب حکم دیا گیا تو وہاں پر وہ بھی تھا, وہ موجود تھا وہاں, لیکن اس نے جو ہے سجدہ نہیں کیا, نافرمانی کی یعنی انکار کیا اور تکبر کیا. ابلیس نے کہا جیسے کہ سورہ الاعراف میں ہے اس کا ذکر, میں اس سے بہتر ہوں, مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے, یعنی اللہ تعالیٰ سے وہ کہہ رہا ہے کہ میں تو اس سے بہتر ہوں, تو نے تو مجھے آگ سے بنایا ہے, اسے تو نے مٹی سے بنایا ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو کہہ رہا ہے وہ, ٹھیک ہے, کہ اسے تو نے مٹی سے بنایا ہے, یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو تو نے مٹی سے بنایا ہے. ٹھیک ہے, پھر آگے کہا جا رہا ہے یہاں پر وہ کافروں میں سے ہو گئے, یعنی اس کے انکار اور تکبر کی وجہ سے یہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کو جو ہے منکر بن گیا. ٹھیک ہے, ابلیس جو ہے علم رکھتا تھا مگر اس کے جو غرور تھا اور جو اس کا وہ تھا تکبر, اس نے جو ہے اسے گمراہ کر دیا. ٹھیک ہے, اب دیکھیں اللہ کا حکم جو ہے ماننا ضروری ہے, چاہے سمجھ میں آئے یا نہ آئے. فرشتوں نے جو ہے بغیر چوچا کیے جو ہے سجدہ کیا, ابلیس نے جو ہے عقلی دلیل دی اور انکار کیا, جو کفر کا سبب بن گیا. یہ آیت بتاتی ہے کہ علم کے باوجود نافرمانی اور تکبر انسان کو یا جن کو جو ہے ہلاک کر دیتی ہے. تو تکبر جو ہے وہ بہت زیادہ بری چیز ہے, ہمیں اس سے بچنا چاہیے. ٹھیک ہے, ہمیں اس سے پرہیز کرنا چاہیے. تو آج کے لیے اتنا ہی. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.